कैंप जब यतीम खाने में शुरू हुआ और जब से मैं हर एक साल आता हूँ देख रहा हूँ, इंशाल्लाह डेवलप करने को जरिए बहुत अच्छा दिखता है, बहुत सहूलत है, लंगर खाने को लंगर लगता है। हाजी कौन भी है क्या भी तकलीफ नहीं, बहुत खुशी से जा रही हैं। इसके पीछे हमारे वॉलंटियर्स की बहुत बड़ी मेहनत है। सबको भी मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। इतनी अच्छी जज जैसे तवाका पड़ रही आप तो देख रही, अरे काउंटर में सारे हाजी को क्या भी तकलीफ नहीं हो रही है, पास आपको क्या होना तय करिए। बहुत खुशी होती है तो इंशाल्लाह। मुझे तबीयत बराबर 4-5 दिन से आया नहीं, मैं हर एक साल में आते हूँ, देखता हूँ, मेरी खिदमत दिया करता हूँ। ज़बरदस्त तबीयत ठीक नहीं है ऐसे आज शहरों में बहुत अच्छा दिखता है इंशाल्लाह। बहुत अच्छी सहूलत ये करी, साल और ईजी कर लो कुछ जरी नाना को छोड़ने हैं। So it's really very good that seeing them going to Hajj, and they are the first people in our family going to Hajj. So it's really very emotional for us. So yeah, we are very emotional and seeing this moment. We are very thankful to Allah calling them, and let Allah call everybody, all the people, all the Muslims in this world to do their Hajj. So अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, अल्लाह ये मौका दिया। मतलब बहुत सही जगह पे हैं, हमें इतनी खिदमत मिल रही है। लाइक यहाँ पे हाजियों को बहुत सहूलत है, बहुत फ्रेंडली हैं कि जितने भी स्टाफ हैं, बहुत भी कितने भी जने हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सपोर्टिव हैं। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान, बहुत बड़ा करम दैट वी आर ब्लेस्ड हियर अल्हम्दुलिल्लाह। वी आर गेटिंग एन अपॉर्चुनिटी टू गो फ्रॉम बैंगलोर, तो रियली ब्लेस्ड। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सभी हजरात को ये बोलना चाहता हूँ कि हज के इंतज़ाम बहुत अच्छा करके हैं। इसके साथ साथ हमारे BZ ज़मीर अहमद और BZ वॉरियर्स इनका बहुत बहुत शुक्रिया। ये लोग तो इतना इधर हेल्प कर रही थी, इसकी तो हम हमें नहीं बोल सकते। जैसा एक हमें एक किट भी नहीं उठाने दे रही, सब कुछ उन्होंने कर को दे रही। फिर भी स्पेशल थैंक्स फॉर BZ ज़मीर अहमद खान। मुल्क का हर वो मुसलमान पता नहीं मौला किस के घर पर बुलडोजर चल, किस घर के घर को तोड़ दिया गया, पता नहीं मौला कितनी इबादत गाहों को शुमार कर दिया गया, पता नहीं मौला मुल्क के कितने हिस्सों में किस खित्ते में मुसलमानों को देश को नाबूद करने की साजिशें की गई। रोज हमारे नौजवानों को बेकसूर गिरफ्तार किया जाता है, रोज हमारे नौजवानों को मामूली में घेर कर मारा जाता है। मौला अल्लाह हमारी बहन बेटियों की इज्जतों को लूट लिया गया, हमारे ताजिरों के कारोबार को छीन लिया गया, हमारे घरों को वीरान कर दिया गया। मौला हम किसी से गिला नहीं करेंगे। आज तेरे दरबार में रात की तारीकी में इन हुज्जत किराम के मुक़द्दस महफिल में तुझसे मौला शिकायत करते हैं, फरियाद करते हैं। परवरदिगार इन जालिमों के हक में, इन फिरौनों के हक में अगर हिदायत है तो हिदायत दे दे मौला, अगर हिदायत नहीं है तो आज के एक फिरौन को ज़ेरे ज़मीन पहुंचा दे, उसके आखिरी गुस्ल का इंतजाम करते, अल्लाह उसे ज़ेरे ज़मीन पहुंचा कर आलम इस्लाम को चैन सुकून अता फरमा। अल्लाह फलस्तीन के वो मासूम बच्चे तेरी इज्जत की तसद्दुक़ गवाह है, तेरे फरिश्ते गवाह है। मौला उन्होंने अपनी माँ की छातियों से उतना दूध नहीं पिया, जालिमों ने उनका खून बहा दिया। वो भूखे और प्यासे तड़पते कराहते बच्चे मौला इन हुज्जत किराम की दुआओं का इंतजार कर रहे हैं। अल्लाह जब जहाँ कहीं ये तेरे मेहमान आग उठाए, इनकी मुस्तजाब और मकबूल दुआओं में सारे आदम का हिस्सा नसीब फरमा। अल्लाह इनकी दुआओं की बरकत से हमें उम्मीद है, यकीन है, ना सिर्फ मुल्क के हालात बदलेंगे, उम्मत के मुकद्दर को तो बदल देगा। मौला इन सब की दुआओं में हमारा हिस्सा नसीब फरमा। तेरे अल्लाह तेरी जात बेहतर जानती है, तेरे फरिश्ते गवाह हैं, तू देख रहा है मौला हमारा ये नौजवान तबका बगैर किसी गर्ज के, इनका कोई मफाद नहीं है, ऐसा इनकी कोई दुनिया की गर्ज नहीं है। ये बेलौस होकर बेगर्ज होकर सिर्फ तुझे राजी और खुश करने के लिए
تیرے مہمانوں کی خدمت میں حجاج کرام کی راحت میں اے اللہ راحت پہنچانے میں یہ لوگ دن رات لگے ہیں مولا. انہوں نے اپنے کاروبار کو چھوڑا, انہوں نے اپنے آرام اور راحت کو چھوڑا, انہوں نے اپنی مصروفیات کو چھوڑ کر مولا تیرے مہمانوں کی خدمت میں لگے. اے اللہ تیری ذات بہتر جانتی ہے, بچے بوڑھے جوان مرد عورت سب یہاں پر خدمت میں لگے ہیں. مولا اے اللہ تو ان سب کی خدمات کو قبول فرما, ان کی خدمت کو دنیا میں ان کے لیے کامیابی کا, عروج کا, ترقی کا, خیر کا, خوشحالی کا ذریعہ بنا دے, آخرت میں نجات کا, مغفرت کا سامان بنا دے. اے اللہ تیرا وہ بندہ قوم و ملت جسے امید کی نگاہ سے دیکھی, اے اللہ قوم و ملت جس کے نام پر فخر کرتے ہیں, عالی جناب عزت زمین احمد خان صاحب. اے اللہ کوئی مبالغہ نہیں, تیری ذات ہم سے زیادہ بہتر جانتی ہے. مولا تیرے اس بندے نے لاکھوں غریبوں کے گھر کو آباد کیا ہے, لاکھوں زندگیوں کو آباد کیا ہے. اے اللہ لاکھوں بیماروں کی راحت کا انہوں نے سامان کیا ہے. مزید ان کی خدمات کا سب سے بڑا اے اللہ یہ سب سے بڑا کارنامہ یا قربانی یہ ہے کہ حجاج کرام اور ان کے ساتھ آئے ہوئے مہمانوں کو اے اللہ کھانا کھلانے کا بیڑا انہوں نے اٹھایا ہے. مولا تیرے اس بندے نے تیرے بندوں کو دنیا کی نعمتیں کھلائی ہیں. مولا تو اس بندے کے لیے, ان کی نسلوں کے لیے, ان کے آبا اور اجداد کے لیے جنت کی نعمتوں کا انتظام کرو. انہوں نے دنیا کا دسترخوان ہمارے سامنے بچھایا ہے, ان کے اور ان کی نسلوں کے سامنے جنت کا دسترخوان بچھا دے. اے اللہ انہوں نے تیرے بندوں کے گھر کو, زندگی کو آباد کیا ہے. اے اللہ تو اس بندے کے اور اس کے تمام گھرانوں کو اور اس کی دنیا اس کی آخرت دونوں کو آباد کرنا. اے اللہ ان کو مزید سیاسی تقویت نصیب فرما, ان کی سیاست کی چادر کو مزید وسعت نصیب فرما. جناب رحیم خان صاحب میرے کرم فرما, محب محترم نوجوان سیاسی قائد عالی جناب ٹیپو صاحب مولا, یہ نوجوان اپنی سرپرستی میں اپنے ساتھیوں کو لے کر جناب مجاہد پاشا صاحب, مزمل صاحب, سعید صاحب, عبد الرحمان صاحب, شریف صاحب اور ان کے تمام وہ رفقا مولا جو دن رات یہاں کام میں لگے ہیں مولا, صرف تجھے راضی کرنے کے لیے اپنا فرض نبھا رہے ہیں. مولا ان سب کی دنیا کو بھی آباد فرما, ان کی آخرت کو بھی آباد فرما, دنیا اور آخرت کی ان سب کو عزتیں برکتیں نصیب فرما. اللہ جنہوں نے صرف امیدیں دے کر ہم سے دعاؤں کی گزارش کی ہے, یہ کہنا چاہتے تھے کہہ نہ سکے, جن کا بھی ہم پر حق ہے چھوٹا یا بڑا احسان ہے, جو بھی ہماری دعاؤں کے آرزومند اور خواہشمند ہیں ان سب کو دنیا اور آخرت کی عزتیں برکتیں نعمتیں راحتیں سعادتیں سہولتیں وسعتیں نصیب فرما. اے اللہ یہ حجاج کرام جا رہے ہیں مولا, اب تو ہی ان کا محافظ ہے, تو ہی ان کا ناصر ہے مولا, اب یہ تیرے حوالے ہیں مولا, یہ تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اے اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے تیرے بلاوے پر تیرے مہمان بن کر آ رہے ہیں مولا. بیوی بچوں کو چھوڑ کر آ رہے ہیں, کاروبار کو چھوڑ کر آ رہے ہیں مولا, ان کو قدم قدم پر ان کی حفاظت فرما دے, ان پر کوئی آفت نہ آئے, کوئی مصیبت نہ آئے, کسی قسم کی پریشانی کا یہ شکار نہ ہو, کسی قسم کے حالات اور مسائل کا ان کو سامنا نہ ہو. اے اللہ کسی بھی قسم کی تکلیف نہ ہو مولا, قدم قدم پر تو ان کا محافظ بن جا, ان کی مدد فرما, خیر و عافیت کے ساتھ جائیں, خیر و عافیت کے ساتھ اپنے فریضے کو انجام دے کر خیر و عافیت کے ساتھ واپس اپنے گھر پہنچ جائیں تو اس کے فیصلے فرما. اے اللہ آج یہ اتنا بڑا مجمع ان کو رخصت کرنے کے لیے آیا ہے مولا, یہاں پر آج جس نے بھی ہاتھ اٹھایا ہے یہ ہاتھ اٹھائے کھڑے ہیں مولا, مولا تیری عزت کی قسم ان سب کو تو اپنا مہمان بنا کر بلا دے گا, تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں آ سکتی. آج کی اس رات میں مولا, آج
आज यहाँ पर जो भी बच्चे बूढ़े जवान मर्द औरत हाथ उठाए खड़े हैं, इन सब के हक में हज की सआदत को मुकद्दर फरमा दे, इन सब को हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमा दे, इनको भी रोज़े रसूल की हाजिरी नसीब फरमा दे। जो कुछ मांगा है मौला अपनी ताकत और हैसियत के मुताबिक उससे भीख मांगी है। अल्लाह तेरी जात बहुत पाक है, तेरी शान बहुत ऊंची है, तो अपने शायान शान हम सबको भी अता फरमा। अल्लाह हमने तो अपनी हैसियत के मुताबिक मांगा है, तो अपने शान के मुताबिक अता फरमा। हमारी टूटी फूटी दुआ को महज अपने उनको करम से तेरे हबीब आका दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सत्य को कबूल फरमा। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरि खल्क़िही सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।